रब तू मेरी पनाह है, सो तू है मेरी जान। या रब तू मेरी पनाह है, सो तू है मेरी जान। खुदावंद दे विच रहंदी है, ओ तेरा है मकान। खुदावंद दे विच रहंदी है, ओ तेरा है मकान। सो तेरे उत्ते कदी भी ना आफत आवेगी। सो तेरे उत्ते कदी भी ना आफत आवेगी। तपाली तेरे डेरे विच ना कदी जावेगी। तपाली तेरे डेरे विच ना कदी जावेगी। रब तेरे वास्ते करेगा फरिश्तियां नूं फरमान। रब तेरे वास्ते करेगा फरिश्तियां नूं फरमान। कि ओ सब तेरियां राहां विच होण, तेरे निगाहां। कि ओ सब तेरियां राहां विच होण, तेरे निगाहां। सो तेनू अपने हत्थां दे ओ आप उठावणगे। सो तेनू अपने हत्थां दे ओ आप उठावणगे। तद पत्थरां दे नाल तेरे पैर ना टेढ़ खावणगे। तद पत्थरां दे नाल तेरे पैर ना टेढ़ खावणगे। तू शेर ते सांप लताड़ेगा, शेर बच्चे अजगर भी। तू शेर ते सांप लताड़ेगा, शेर बच्चे अजगर भी। तू पैरां हेठां पेवेगा, फिर खोपड़ियों ना भी। तू पैरां हेठां पेवेगा, फिर खोपड़ियों ना भी। या रब तू मेरी पनाह है, सो तू है मेरी जान। खुदावंद दे विच रहंदी है, ओ तेरा है मकान। आए हम खुदावंद के कलाम के लिए हमारियों के साथ मिलकर दुआ करेंगे। कदूस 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 खुदावंद रब्बुल पाक, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से ममूर है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं
खुदा आज शाम तेरी आगे सर नगो है, तेरी शुक्रगुजारी करते, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। अपने इन अजीज़ों के लिए, अपने बच्चों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जिनको हमने इस्लाम से सिखाया, और ख़ास तौर पे हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें रास्ते में हमारी हिफाजत निगहबानी की, इस्लाम से हमें लेकर आया। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और आज शाम तेरे खादम को तेरे पाक हाथों में सौंपते हैं। सर से लेकर पाँव तक तेरे बेटे यीशु के लहू से छुपाते हैं, उसके अंदर ज़ुबान की तकदीस कर। आज शाम जो भी कलाम हो तेरा पाक वो हमारी मदद निगहबानी करे। हमारे कानों को मसा कर ताकि हम तेरी आवाज़ को सुनें, तेरे कलाम पर अमल करें और इसको अपने दिलों पे नक्श करें। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं कि रूपदन जान के कानों को मसा कर ताकि तेरी आवाज़ को रूह और शाही से सुने। और खुदा आज के काम के वसीला से हम सब बरकत पाएँ। और खुदा ख़ास तौर पे बच्चों के लिए, गमज़दा बच्चों के लिए हम दुआएं ख़ैर करते हैं, तसल्ली और इत्मीनान की दुआ करते हैं कि इनको तसल्ली और इत्मीनान अता फरमा। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से मांगते हैं, आमीन। तस्सलीकियों का पहला खाता है पौलुस रसूल का और उसका चौथा बाब और उसकी 13वीं आयत से हम खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। ऐ भाइयों, हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम नावाकफ रहो, ताकि औरों की मानत जो नाउमीद है गम ना करो। क्योंकि जब हमें ये यकीन है कि यीशु मर गया और जी उठा, तो उसी तरह खुदावंद को भी जो सो गए हैं यीशु मसीह के वसीला से उसी के साथ ले आएगा। चुनांचे हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे, सोए हुओं से हरगिज़ आगे ना बढ़ेंगे। क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रर फरिश्ता की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी हैं उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो, आमीन। यहाँ पर जो खुदावंद का कलाम एक उम्मीद की बात करता है जो हर किसी के लिए है, कि यहाँ पर वो पौलुस रसूल कहता है, भाइयों हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम नावाकफ रहो। खूबसूरत बात यहाँ पर यह है कि खुदावंद के लोग जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, जो यीशु मसीह के साथ लायक तौर से अपनी जिंदगी को बसर करते हैं, जो खुदा के खौफ में है, जिनको पता है कि ये जो दुनिया है ये एक आरजी जगह है, एक टेंट है, एक खैमा है, तो उनके लिए यहाँ पर मुकद्दस पौलुस रसूल मरने का लफ्ज नहीं बल्कि सोने का लफ्ज इस्तेमाल करता है। और अगर हम करंथियों 15वें बाब को पढ़ें तो वहां पर वो कहता है हमारा ये जो खैमे का घर है ये गिराया जाएगा, और खैमे को आम फैम तंबू भी कहते हैं, टेंट इंग्लिश में इसके लिए लफ्ज आया है। और अब जानते हैं कि टेंट जो होता है वो कभी भी मुस्तकिल नहीं होता। अगर आज यहाँ फंक्शन है तो यहाँ लगा रहेगा, गली में लग जाएगा, कल और किसी जगह पर फंक्शन है तो किसी और जगह पर चला जाएगा, फिर और कोई प्रोग्राम है तो गोया के टेंट जो है वो मुस्तकिल नहीं है, वो ऑर्डिनरी है, वो आम है, फॉर अ लिटिल टाइम। सो ये बदन जो हमारे हैं मुकद्दस, किताबें मुकद्दस इनको टेंट के तौर पर लेती है। हम इंसान जो दुनियादार हैं, हम इसको ही सब कुछ समझे बैठे हुए हैं कि यही सब कुछ है, लेकिन खुदा का कलाम इस बदन के खेमे को टेंट कहता है। बल्कि अगर आप जाएं पतरस के खाते में, इस जिंदगी को लहर कहा गया है। लहर आती है, वेव आती है, इस तरह यकदम साया कहा गया, शैडो, फूल कहा गया है, एक ख्याल
कहा गया है, हमने दुनिया को परमानेंट समझा हुआ है। राणा साहब अकम बोलो, हमने दुनिया को परमानेंट समझा हुआ है। हमने दुनिया के साथ ऐसा दिल लगाया है जिस तरह सब कुछ यही है। लेकिन मेरे अजीजों, ये सब कुछ नहीं। अगर पाकिस्तान को आप देखते हैं तो पाकिस्तान के जैसे मुआशी हालात हैं, जैसी प्रॉब्लम्स हैं, जैसा माहौल है या जैसा फूड है हमारे पास, हमारी यहाँ 50-60 साल से ज्यादा जिंदगी एवरेज नहीं है। और दिनों को तो पता ही नहीं चल रहा कि किस तरह दिन चढ़ता है और गुजर जाता है। अब कल न्यू ईयर है, आप देखेंगे कि पता ही नहीं चलेगा, ये साल भी गुजर जाएगा। गोया कि जिंदगी मुख्तसिर रह गई है। लेकिन हमने इस मुख्तसिर जिंदगी को हमेशा की जिंदगी समझा हुआ है, जबकि खुदा का कलाम इसको खैमा कहता है। खुदा का कलाम एक तंबू कहता है। और जो ईमानदार लोग हैं वो जरूर इस जिंदगी पर गौर करते हैं। दाऊद क्या कहता है? खुदा मुझे मेरी जिंदगी के दिनों को गिनना सिखा दे। जब अगर हमारा कोई एग्जाम्स होते हैं या कोई और काम होता है तो हम उन दिनों को गिन गिन के गुजारते हैं। जिसके लिए हमने तैयारी करनी होती है उसको हम गिनते हैं कि आज इतने दिन रह गए, आज इतने दिन रह गए, आज इतने। ईमानदार हमेशा अपनी मौत के दिन को याद करता है, क्योंकि एक दिन उसने खुदा के सामने जाकर इसका हिसाब भी देना है। मौत का लफ्ज कभी भी खुशी का लफ्ज नहीं रहा। मौत का लफ्ज जब भी आता है दुख साथ आता है, उदासी आती है, आंसू आते हैं, अफसुर्दगी आती है। लेकिन किन के लिए? जो दुनियादार हैं, जो गुनाह में दबे हुए हैं। लेकिन खुदा के लोगों के लिए मौत कोई मानी नहीं रखती है। उनके लिए मौत महज एक दरवाजा है जिसमें से गुजर कर उन्होंने हमेशा की जिंदगी में जाना है। यहां पर पौलुस एक बहुत बड़ा मुकाशिफा खोलता है। वो कहते हम नहीं चाहते जो सोते हैं उनकी बाबत तुम नावाकिफ रहो। अच्छा, सोने का लफ्ज वो इसलिए इस्तेमाल करता है कि रात को जब हम सोएंगे तो वो कि जो शख्स सोता है, बेटा उधर बैठो, मामा के पास है, जल्दी कैसे तो पापा के पास बैठो। जो सोते हैं, सुनिए, जो सोता है शख्स, उसके लिए क्या होता है कि अगर मिसाल के तौर पर विकी साहब सो जाते हैं तो फैमिली के लोग जाग रहे हैं तो वो कहेंगे कि ये सोया हुआ है, अभी थोड़ी देर बाद उठ जाएगा, अभी ये डिस्कनेक्ट है, अभी ये गुफ्तगू हमारे साथ नहीं कर रहा, हमारी कंपनी का हिस्सा नहीं है। लेकिन ये जो जुदाई है ये थोड़े वक्त की है। यहाँ पर पौलुस रसूल जो यीशु मसीह के साथ जिंदगी गुजारते हैं उनकी मौत की जुदाई को कहते हैं थोड़े दिनों की है। उसके बाद वो जिस तरह मसीह यीशु मुर्दों में से जी उठा है वो भी मुर्दों में से जी उठेगा। क्रिश्चियन लोग जो मुकद्दसीन सेंट्स हैं वो क्यों मौत से खौफजदा नहीं है? वो इसलिए नहीं है क्योंकि उनको पता है कि इसके बाद एक नई जिंदगी हमें मिलेगी। अगर हम जॉन 10:10 को देखते हैं, यूहन्ना 10वें बाब की 10वीं आयत में, वहां पर यीशु कहता है मैं इसलिए जमीन पर आया वो जिंदगी पाए और हमेशा की जिंदगी पाए। कसरत की इंग्लिश में लिखा है इटर्नल लाइफ पाए, वो अबंडेंट लाइफ पाए, एवरलास्टिंग लाइफ, ना फना होने वाली जिंदगी पाए। अगर आपको मैं लेके जाऊं लूका की जेल में, वहां पर 2 मौतों का जिक्र है। एक गरीब शख्स की है और एक गरीब लाजर की, और एक अमीर शख्स की है। जो ही गरीब मरा, कलाम कहता है कि उसकी वो मुकद्दस था, वो खुदा के साथ चलता था, उसकी रूह को लिया और अब्राहम की गोद में पहुंचा दिया। और एक बदकार शख्स जो खुदा के खिलाफ जिंदगी गुजार रहा है, वो भी जो ही मरता है तो उसको पकड़ा और जाकर जहन्नम में फेंक दिया। आपने सुना होगा कितनी दफा। और जो ही वो शख्स जो जमीन पर अपने कपड़ों को शायद मिट्टी नहीं लगने देता था, जिसके सराहने साकी खड़े रहते थे, पानी लेकर खड़े रहते थे, आज एक बूंद बूंद को तरस रहा है और कहता है बाप अब्राहम इस लाजर को भेज
کہ اپنی انگلی کا سرا پانی میں بھگو کر میری زبان تر کرے کیونکہ میں تڑپ رہا ہوں. کیا کتنی زندگی اس نے پائی ہوگی؟ 50 سال، 60 سال، 70 یا 100 سال. لیکن اب جو اسے سزا ملے گی وہ کبھی نہ ختم ہونے والی ہے. اکیلا جل رہا ہے. اور ابھی عدالت نہیں ہوئی. ابھی جب یسوع عدالت کرے گا تو اسے آگ اور گندک کی جھیل میں پھینکے گا. سو میرے عزیزو، آج ٹائم ہے ہمیں چوز کرنا ہے دنیا داری کے چند دنوں کو یا ہمیشہ کی زندگی کو. اگر ہم روپے پیسے کی بات ہو، بزنس کی بات ہو، تو ہم کبھی بھی غلط فیصلہ نہیں کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نفع کی بات ہونی چاہیے، لیکن نجات کے سلسلے میں ہم بے وقوفی کر رہے ہیں. ہم چند دنیا داری کے عیاشی کے دنوں کو لے رہے ہیں اور ہمیشہ کی زندگی کے دنوں کو میرے دل کو ختم کر رہے ہیں. اب دیکھ رہے موت کیا ہے. کینیڈا یا امریکہ یہ ترقی یافتہ ملک ہے، لیکن موت کسی بھی جگہ پر آ سکتی ہے. کہ ہم علاج کی پرابلم تھی، چلو ہمارا تو یہاں پر تھرڈ ورلڈ کے لوگ ہیں، لیکن یاد رکھیں موت ایک حقیقت ہے میرے دل. ہم سب نے مر جانا ہے، ہم سب نے یہاں سے چلے جانا ہے. کتنے کتنے دن ہیں ہمارے. آج بیسٹ ٹائم ہے کہ یاد رکھیں ہماری بزرگا جو چلی گئی ہے اب اس نے ہمارے پاس نہیں آنا. داؤد بادشاہ کا بیٹا بیمار ہوا تو کلام کہتے اس نے روزے رکھے. 7 دن تک وہ اندر پڑا رہا روزے میں، نہ اس نے کچھ کھایا نہ پیا. بادشاہ تھا، اپنی شاہی پوشاک اتاری، ٹاٹ اوڑا اور گریہ زاری کرتا رہا کہ خدا میرے بیٹے کو بچا. اب وہ نوکر جو تھے وہ ڈر رہے تھے کہ بادشاہ کتنا اداس ہے. آخر وہ بچہ مر گیا، 7 دن کے بعد مر گیا. اب انہوں نے ڈرتے ڈرتے داؤد بادشاہ کو جا کے دروازے کو نوک کیا اور پتا وہ سوچے تھے اب یہ بیمار تھا تو اتنا دکھی تھا تو اب یہ کیا کرے گا. جو ہی نوک کیا تو بادشاہ کو بتایا کہ بادشاہ تیرا بیٹا مر گیا ہے. اب داؤد کا بہیو کیا تھا آگے سے. داؤد کہتا ہے میرے لیے پانی منگواؤ، میں نے نہانا ہے. نہایا، پوشاک پہنے، کہتا ہے میں نے روٹی کھانی ہے. تو انہوں نے کہا داؤد بادشاہ جب تیرا بیٹا بیمار تھا تو اتنا دکھی تھا، مر گیا تو کیا کر رہا ہے؟ کہتا ہے جب تک وہ بیمار تھا میں خدا سے شکایت کرتا تھا کہ یہ بچ جائے، لیکن اب مجھے پتا ہے کہ اس نے میرے پاس نہیں آنا بلکہ میں نے اس کے پاس جانا ہے، کیونکہ موت ایک حقیقت ہے. تو بھائی وکی اور جو سسٹر ہیں سارے لوگ جو ہیں یاد رکھیں کہ ہماری بزرگاں چال جا چکی، اب ان کا فیصلہ جو ہے وہ خدا نے کرنا ہے. کیونکہ اگر 22واں باب پڑھیں آپ مکاشفہ کی کتاب کا، اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس. اجر خدا نے دینا ہے، لیکن سوچیں کہ ہم نے میری زندگی کہاں جانا. یہ زندگی ایک اجر ہے، لیکن یہاں پر خدا کا کلام ایک زندہ امید ہمیں دے رہا ہے، یہ کہ جو یسوع مسیح میں مرتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ سوتے ہیں، اور سونے والوں کے لیے امید ہے کہ وہ جلد جاگیں گے. اور اس کے لیے ایک بڑا سولڈ قسم کی وہ دلیل بھی یہاں پر دیتا ہے. وہ کہتے ہیں میں اس لیے ایمان سے کہتا ہوں کہ وہ اٹھیں گے کیونکہ جس طرح یسوع مر گیا اور مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اس طرح جو مسیح یسوع میں مریں گے وہ بھی یسوع مسیح کی طرح جی اٹھیں گے. کون اٹھیں گے؟ جو یسوع مسیح کے ساتھ یہاں پیار کرتے ہیں، جو یسوع مسیح کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، جو گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی خدا کو دی ہے، دعا کرنے والے، بائبل مقدس کو پڑھنے والے، اپنے اندر خوف رکھنے والے، جن کو پتا ہے کہ میرا خدا کیا چاہتا ہے. اس لیے میرے عزیزو موت ایک اٹل حقیقت ہے، سب نے مرنا ہے. کلام میں لکھا ہے جو عورت سے پیدا ہوا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہوا ہے، وہ امریکہ میں ہو یا پاکستان میں ہو اس نے جانا ہی جانا ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ مرنے کے بعد ہم کہاں جائیں گے؟ کیا جہنم میں جائیں گے یا ابراہیم کی گود میں جائیں گے؟ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. خدا ہم سب کو بڑی برکت دے. خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ جب ہم اداس ہوئے ہیں تیرے کلام نے ہمیں تسلی دی ہے. تیرے بیٹے یسوع مسیح نے کہا میں اپنا اطمینان تمہیں دیے دیتا ہوں، وہ نہیں جو دنیا دیتی ہے کہ پھر بے چینی آ جائے. خدا ہم بھائی وکی کے لیے
دوسرے بھائی کے لیے جو بہنیں وہاں پر کینیڈا میں ہیں ان کے فیملیز اور وکی کے پاپا کے لیے اور ان بہنوں یہاں پر جتنے عزیز ہیں ہم ان کے لیے تسلی کی دعا کرتے ہیں. ایک ایک روح جان بدن پر تیرا لہو آئے اور ان کی ڈیڈ باڈی کے لیے جو بھی تیرا منصوبہ ہے خدا تو پورا کر خدا, تاکہ تیرے لوگوں کے لیے کوئی ٹینشن نہ ہو, کوئی پرابلمز نہ آئے. ہم کل جب ان کا فیونرل ہوا, جب ان کا جنازہ ہوا, ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تیری بندی تھی, تو نے واپس بلا لیا ہے. وہ کہ ہم دکھی ہیں لیکن ہم تیرے کلام کے مطابق اعلان کرتے ہیں خدا تو نے دیا, تو نے لے لیا, تیرا نام مبارک ہو, تیرا نام سدا مبارک ہو. خدا میں خدا میں یہاں پر جتنے عزیز و لواقین رشتہ دار ہیں یا جہاں کہیں بھی ہیں, ہم سب کے لیے تسلی اور تشفی کی دعا کرتے ہیں. تیرے بندہ بھائی سیسل کے لیے بھی ہم اطمینان اور تسلی چاہتے ہیں, ان کے خاندان کو بھی برکت دے خدا. تو غرض جتنے بھی عزیز ہیں ان کے دکھی دنوں پر یسوع مسیح تیرا پاک لہو مار سب کو اطمینان بخشنا خدا. ان عزیزوں کو بھی برکت دے, جب یہ واپس جائیں تو خدا ان کا بھی ساتھ دے. دانے کے لیے, بابی کے لیے بھی, پوری فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں. شکریہ خدا, یقیناً تو نے ہماری دعا کو سنا ہے اور اس خاندان کو تسلی دی ہے. اور جب آنے والے دنوں میں ان کا جو بھی پروگرام ہے میموریل سلسلے کے میموریل سروس کے تعلق سے بھی, تو اپنے لوگوں کی بڑی رہنمائی کرنا اور ان کو برکت دینا. یسوع مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک ہونا جائے, تیری بادشاہی, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم نے اپنے قصورواروں کے قصور معاف کر, تو بھی قصور معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی اور قدرت و جلال ہمیشہ تیرے ہی ہے. یسوع مسیح کا فضل ہم سب پر اور خصوصاً اس گھرانے کے ساتھ اور اسرائیل قوم کے ساتھ تیری برکت اور سلامتی ہمیشہ سے ہمیشہ تک رہے. خدا باپ, خدا بیٹا, خدا پاک.